अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। करबला में क्या हुआ सबको मालूम है, क्यों हुआ सबको मालूम है, कैसे हुआ सबको मालूम है। वहाँ जंग थी हक और बातिल की। हक पर रहने वाले हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और उनके साथी। बातिल यजीद था जो तख्त के लिए, जिसने हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासे से जंग की, और हुसैन ने उसका समर्थन नहीं दिया, अपना सर सजदे में जान दे दी। तो सोचने वाली मकाम ये है, बात यह है कि भी नमाजें नहीं छोड़ी, और जब भी मुहर्रम आता है तो उनके चाहने वाले जो छाती पीट पीट कर अपने आप को हुसैनी बताते हैं, वो क्या दिखाना चाहते हैं। आप मुझे ये बात बताइए। ये बात बिल्कुल समझ से बाहर है, और ये वीडियो लेट इसलिए हो रही है, इसलिए मैं बना रहा हूँ कि अगर मैं मुहर्रम के 2 टाइम पर बनाते, मुहर्रम से पहले बनाता, तो कुछ कट्टरपंथी सोच के लोग वो फिर मुझ पर इल्ज़ाम लगाते कि भी ये पुरानी वीडियो या ये वो नहीं है, ये ऐसे नहीं है, वैसे नहीं है। बहरहाल जो भी है, जैसे भी हो, उस चीज़ का मेरा कोई मैटर या मकसद नहीं है। मैं जो चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, मैं आपसे सिर्फ एक आज की वीडियो में सवाल आपको करना है और जवाब भी आपको ही देना है। आप मुझे ये बताइए, जो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शेर खुदा, हजरत अली के बेटे को सब मानते हैं, सब जानते हैं। उनका मर्तबा क्या है? उनका मर्तबा कई वजह से बुलंद है, क्योंकि वो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, शेर खुदा हजरत अली के शहजादे हैं, और खुद भी अपनी शान में बुलंद हैं, जिन्हें हजरत मौला हुसैन कहा जाता है। तो मैं आपसे यही पूछना चाहता हूँ कि उन्होंने हमारी खातिर अपना सर सजदे में कटा दिया, बल्कि यजीद का साथ नहीं दिया, क्योंकि अगर उसका साथ देते यजीद तख्त पर बैठता, और वो फिर जो लोग हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ थे उनके साथ जुल्म होता, उनको सताता। इसलिए जंग वगैरह हुई, करबला हुई, और उन्होंने हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमारी खातिर अपना सर सजदे में कटा दिया। और आप नोहा भी सुनते हैं कि एक है साबिर करके कहते हैं कि मौला के पैगाम को जारी रखो, अमन मोहब्बत को तुम फैलाते रहो, मौला के तुम आखिरी सजदे ना भुलाना। ये चीजें वो खुद बता रहे हैं, और जिस पर तकरीबन 3.4 करोड़ व्यूज हैं। दुनिया देखती है, दुनिया सुनती है, लेकिन फिर भी ये खुराफातें क्यों होती हैं, कुछ समझ में नहीं आता। अब मुझे ये बताइए कि ये मुहर्रम है। अब ये मुहर्रम है जो इंसान खुराफाती हरकतें कर रहा, टोपी लगाकर डीजे पर नाच रहा, और खुद को अपनी जानवर की शेप दे रहा है, जानवर नुमा बन रहा है। आप बताइए मुझे, क्या ये है मुहर्रम? हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान इस तरीके से बयान होगी? आप मुझे बताइए ये क्या है? चलो ये छोड़ो, ये तो मुहर्रम होगा कि जिसमें भीड़ लगी हुई है, ताजिए हैं, बहुत सारे ताजिए हैं, और ऐसे अजीब और गरीब की तरह, जाहिल और पागलों की तरह, ऐसे ना रुकू ना सजदो, और ऐसे गिर के जैसे बस खुदा खैर करे। इस चीज की जानकारी नहीं, आप कमेंट में जरूर बताएं मुझे क्या चीज है, या आप मुझे ये बताइए, या ये है मुहर्रम जिसमें ये गाना बजा रहा है, जा रहा है कि तेरे बाप के डर से, तेरे बाप के डर से जाऊंगा दूर लेके तुझे तेरे बाप के डर से। ये मुहर्रम मतलब आप मुझे कमेंट करके खुद बताइए। है तो मुसलमान ही है, मुसलमान कौम में पैदा हुए, मुसलमान माँ के पेट से जन्म लिया इन्होंने। आप ये देखिए, या ये मुहर्रम है जिसमें ये नाच रहे हैं, कूद रहे हैं, डीजे पर और गाना चल रहा है, बाप तो बाप रहेगा, बाप तो बाप रहेगा। आप मुझे ये बताइए कि या ये मुहर्रम है? चलो ये नहीं तो आप इसे देखो, ये है मुहर्रम क्या? जिसमें औरतें बुर्का पहनकर डांडिया खेल रही हैं भाई, और गाने बड़े ही जबरदस्त चल रहे हैं। ये है मुहर्रम? आप मुझे कमेंट करके बताते रहें, क्योंकि आज जवाब जो आपको देना है। बताओ, मेले में डांडिया हो रही है और नाम मुहर्रम का दे दिया है। ये नहीं है तो ये क्या ये है मुहर्रम? जो एक आदमी कुएं पर लेटे पड़ा है और ढोल बज रहा, पता नहीं खुदा खैर करे, बस समझ में कुछ नहीं आता है। लेकिन बदनाम तो हजरत हुसैन को मानने वाले, मुहर्रम मनाने वाले, मातम करने वाले बदनाम है, और ये है ही मुसलमान ही।
ایسا کہ نہیں یہ مسلمان نہیں ہے۔ چلو یہ چھوڑو، یہ تو ہے محرم جس میں ایک لڑکی بنا تلوار کے تلوار بازی کر رہی ہے۔ اصل میں مجھے بات سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ لوگ کرتے کیا ہیں، کیوں کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ کیا ان کے پاس یہ کون سی قسم کا دین ہے؟ انہوں نے کون سا کلمہ پڑھا ہے؟ ان کے بزرگ نے، آبا و اجداد نے، ان کے عالم دین نے کون سی تنقید کری ہے؟ انہیں کیا پڑھایا ہے، کیا سبق سکھایا ہے؟ یہ چھوڑیے، اب چلو یہ غلط ہو سکتا ہے، یہ بتائیے کیا یہ محرم ہے جس میں 5-7 لڑکیاں زمین پر بیٹھی ہوئی ہیں ٹانگیں موڑ کر، اور اس پر 10-12 لڑکے فلجڑی سی دے کر ایسے نکل رہے ہیں انہیں الاگتے ہوئے، اور یہاں کوئی ٹانگ الاگ دے تو اس پر اتنا اعتراض ہوتا ہے، اتنا برا سمجھا جاتا ہے۔ یہ بتاؤ عورت ذات پر، لڑکیوں پر یہ کیا حرکتیں خرافاتیں ہو رہی ہیں؟ اب یہ محرم ہے کیا؟ بتائیے مجھے کیا چیز ہے، یہ کس چیز کے لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ چھوڑو، یہ دودھ چڑھا دے بھائی، دودھ چڑھانے کا ہمارا کام ہے، بتائیے آپ مجھے، اور نعت چل لیا حسین والی، یہ حسین کے کام آپ مجھے بتائیے۔ دودھ میں آدمی لیٹا پڑا، دنیا بھر کی تھیلی پھاڑ کے ڈال دی، خدا خیر کرے ان کے جنازوں میں بھیڑ اتنی ہو کہ ان کو نصیحت معلوم ہو۔ یہ چھوڑو، اور دیکھیے اتنی ساری ویڈیو میں نے آپ کو دکھائی ہیں، اب مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کہیں سے کہیں بھی تعلق تھوڑا سا بھی 0% بھی اسلام سے، ایمان سے ہے، یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، یا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے سے ہے، یا حضرت علی شیر خدا کے شہزادے سے ہے۔ آپ مجھے خود کمنٹ کر کے بتائیے کہ جو قربانی حضرت حسین نے دی ہے اپنی قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اس لیے دی ہے کہ تم میری شہادت پر اس طریقے کے نغاڑے بجاؤ، اس طریقے کے تاجیے بناؤ، اس طریقے کی خرافاتیں کرو، اس طریقے کے ڈانس کرو، اس طریقے کے مجرا کرو، اور پھر جب محرم پورا ہو جائے پھر تم جو میرے شان میں تاجیے بناتے ہو کلومیٹر کے برج خلیفہ جیسے، پھر تم ان کو نیست و نابود کر کے انہیں ایک جھوڑ میں، تالاب میں، پانی میں، گڈھے میں پھینک کے آتے ہو۔ یہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہے کیا؟ آپ بتائیے۔ یہ وہ تو نہیں ہے کہ بھی کوئی غیر مسلم ہے جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں محرم بنا رہے ہیں ان کے شہادت پر، پھر وہ اس کو زمین میں، گڈھے میں، پانی میں، نہر میں، تالاب میں اس کو ڈال رہے ہیں۔ ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے۔ جتنے ہیں سب مسلمان ہیں، مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے، مسلمان قوم میں پیدا ہوئے، مسلمان ماں کی پیٹ سے پیدا ہوئے، ایمان میں پیدا ہوئے، اسلام میں پیدا ہوئے، قرآن بھی پڑھا ہوگا، ایمان بھی ان کے اندر ہوگا، کلمہ طیبہ بھی پڑھا ہوگا، اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں بھی پیدا ہوئے ہیں۔ تو یہ سوچنے کا اتنا بڑا مقام ہے جسے ہم غفلت میں اور آپسی رنجش میں، آپسی خرافات میں بھول جاتے ہیں کہ بھی مقصد کیا ہے، مطلب کیا یہ سب چیز کرنے کا۔ تو تھوڑا سا سوچیں اس چیز کو، جو ہوا سو ہوا، آگے سے اس چیز کو پھیلائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ بھی یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمارے اسلام میں بالکل بھی نہیں ہیں۔ آپ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے روزے رکھو، خیرات کرو، ایسے کام کرنے چاہیے، لیکن نہ کر کچھ اور ہی کر رہے ہیں۔ یار یہ سب چیزیں کرنے سے کیا ملتا ہے؟ ثواب ملتا ہے کیا؟ کسی عالم نے یا کسی محدث نے، کسی مفتی نے، کسی مولانا نے آپ سے کہا ہے کہ جس کا جتنا لمبا تاجیہ ہوگا اس کو اتنا ہی لمبا، اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا، اس کو عرش پر اتنا ہی اونچا بٹھایا جائے گا، جس کی چھاتی سے زیادہ خون نکلے گا اس کو اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا، اس کو اتنی ہی دودھ کی ندیاں دے دی جائیں گی؟ کیا یہ وعدے ہوئے ہیں کسی حدیث میں، کتاب میں، قرآن میں، کسی مولانا نے، مفتی نے آپ سے کہا ہے؟ بھائی کیوں آپ نبی کے نواسے کی شان کے خلاف کام کرتے ہیں؟ کیوں شیر خدا حضرت علی کے شہزادے کی شان کے خلاف کام کرتے ہیں؟ کیوں حضرت مولا حسین کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، جو خود اتنی بڑی ہستی ہیں جن کے لیے لوگ جان دینے کے لیے تیار ہیں؟ پھر ان کے لیے یہ ایسی باتیں، ایسی غلط حرکتیں کیوں؟